शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदली वल एहसान। बेशक अल्लाह हुक्म देता है इंसाफ करने का और एहसान करने का। मैं हूँ इंटरनेशनल पामिस्ट एस्ट्रोलॉजर एंड एडवोकेट MA शहजाद खान, आस्क विद मास्क के चैनल पे। आज का प्रोग्राम ये है कि रमज़ान मुबारक का जो पहला अशरा है, इसमें कैप्रिकॉर्न वालों के लिए कैसा साबित होगा, बुर्ज जद्दी वालों के लिए, मकर राशि वालों के लिए कैसा साबित हो। अब जिन लोगों को अपने स्टार्स का, बुरूज का, राशियों का इल्म नहीं है, तो वो लोग जीम, खे और गाफ वाले लोग कैप्रिकॉर्न कहलाएंगे। यानी कि जिन लोगों को अपनी डेट ऑफ बर्थ का नहीं पता, या जिन लोगों को अपना टाइम ऑफ बर्थ का नहीं पता, या जिन लोगों ने अपनी मर्जी से खुद ही डेट ऑफ बर्थ बना ली है। और कुछ लोग तो ऐसे हैं जिन्हें पता भी है अपनी डेट ऑफ बर्थ क्या है, तो उन्होंने उम्र छोटी करवा ली है, उसके मुताबिक चल रही। कुछ ने उम्र बड़ी करवा ली, उसके मुताबिक चल रहे। वो गलत हैं सारे। तो फिर उनको या तो वो अपनी असल डेट ऑफ बर्थ के मुताबिक चले, नहीं तो फिर वो जो मैं नेम के अल्फ़ाबेट्स बता रहा हूँ उसके मुताबिक वो फिर कैप्रिकॉर्न कहलाएंगे, जीम, खे और गाफ वाले। अब जीम से मुराद जैसे जवेरिया है, जोसेफ है, जवाद है, जुनेद है। खे से जैसे खालदा है, खुर्शीद है, खुर्शीदा है, और गाफ से जैसे गुलजार है, गुलफाम है, एक्सेट्रा। अब ये लोग जो हैं जीम, खे, गाफ वाले जो हैं कैप्रिकॉर्न कहलाएंगे। अब एक बात और बताता चलूँगा कि पहले मैं थोड़ी सी इनकी नेचर बताऊँगा, फिर रमज़ान मुबारक का अशरे के हवाले से बताऊँगा। रमज़ान का बाबरकत महीना अल्हम्दुलिल्लाह शुरू होने लगा है, और उसका पहला अशरा इनके लिए कैसा होगा वो सारा बताऊंगा। कैप्रिकॉर्न का जो प्लैनेट सैटर्न है, जिसे शनि कहते हैं हिंदी में, और जो क्या कहते हैं इंग्लिश में सैटर्न। अभी ये सैटर्न जो सियारा है ये सीधा ही है, उल्टा नहीं हुआ। ये जाके जुलाई में गालबन 26 जुलाई को रेट्रोग्रेड होगा। अभी ये सीधा है। अच्छा, सैटर्न जो शनि है ना, किसी को लग जावे ना तो सोने आपको पता है शनि क्या होता है। तो कहने का मतलब इसमें तख्त भी है तो तख्ता भी ऐसा ही होता है, लेकिन तरक्कियाँ भी देता है, इज्जत भी देता है, शोहरत भी देता है, वहम भी देता है, सोच भी देता है, औलाद की तरफ से भी खुशहाली, ज़मीन जायदाद की तरफ से भी ये चीज़ें होती हैं। सैटर्न में बड़ा कुछ तरक्की भी है, तनज़ली भी है, इसमें इज्जत भी है, इसमें इंसान डिफेम भी हो जाता है। इस तरह की चीज़ें हैं, शनि में बड़ा कुछ है। अच्छा, अब बात यह है कि बात हो रही थी कैप्रिकॉर्न बुर्ज जद्दी की। इनका जो लकी कलर है ब्लैक है, और इनका जो लकी डे है वो सैटरडे, जिसको हफ्ता अरबी में अलसब्त कहते हैं। और दूसरी चीज़ ये है कि इनका जो लकी स्टोन है वो ब्लू सफ़ायर है, जिसे नीलम कहा जाता है। इसको राइट हैंड में पहनिए या लेफ्ट में पहनिए, लॉन्ग फिंगर में, मिडल वाली फिंगर में, चांदी में, रूपा, फिद्दा, सिल्वर, इसमें आप पहन सकते हैं। और बिस्मिल्लाह करके पहनिएगा। इस श्रीलंका का पहनिए या थाईलैंड का पहनिए। इज़्ज़त, पैसा, दौलत, शोहरत, रिज़्क़, और जो अहम बात है कि आप जैसे जो लोग होते हैं, नज़र वगैरह हो या वहम हो, इन चीज़ों से भी महफूज रहते हैं। अगर स्टोन ना मिले तो मुझसे मिल सकता है ओरिजिनल। कैप्रिकॉर्न बुर्ज जद्दी के हामिल अफराद जो हैं बड़े दलेर होते हैं, कारोबार के हवाले से अच्छा काम करते हैं, हमेशा बड़ी सोच होती है, आला काम करते हैं। अप एंड डाउन तो लाइफ का हिस्सा है, इसमें तो कोई दो राय नहीं। लेकिन इन पे आशिक प्रॉपर्टी है, ज़मीन से रिलेट काम, ज़मीन पे जुड़ने वाली चीज़ों पे, ज़मीन पे उगने वाली चीज़ों पे, ज़मीन पे चलने वाली चीज़ों पे ये जितना काम करेंगे उसमें ज़्यादा बेनिफिट्स और फ़ायदे मिलते हैं। कैप्रिकॉर्न बुर्ज जद्दी के जो हामिल अफराद हैं, अगर हम माजी को थोड़ा सा चेक करें इनके, तो 3 साल हो गए तकरीबन इन्हें अप एंड डाउन का सामना है, स्ट्रगल है। बिजनेस के हवाले से भाग दौड़ ज़्यादा रही, लेकिन एक चीज़ और ज़्यादा इन्हें मिली अक्सर लोगों को, और वो मिली बीमारी।
وہ بیماری چاہے چھوٹی تھی چاہے بڑی تھی، جیم کے گاف والوں آپ خود دیکھ لیجیے، بڑی میں کینسر بھی ملا ہے، ہارٹ بھی ملا ہے، اور چھوٹی موٹی بیماریاں تو عام روٹین کی ہوتی ہیں، لیکن بیماریاں ملی۔ کیپریکورن کے حامل افراد ایکسپائر بھی ہوئے، اللہ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور ان کے عزیز اقربا کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ کیپریکورن نے بزنس میں بھی پرابلمس دیکھی، ایکسیپشنلز ہوں گے جو بچ گئے، لیکن زیادہ تر ایسا دیکھا۔ آئندہ کیا ہوگا وہ تو بتاؤں گا اللہ کے حکم سے، نالج آف جفر کے حوالے سے ہی بتاؤں گا انشاءاللہ، سٹارز کو بھی دیکھ کے بات کروں گا۔ کیپریکورن کو جو تسبیحات کی پابندی کرنی چاہیے وہ یا خالق کو پڑھنا چاہیے 531 مرتبہ عصر کی نماز کے بعد۔ کیپریکورن کی حامل خواتین جو ہیں وہ بڑی اچھی ہیں ماشاءاللہ، لوگوں کے معاملات میں انٹرفیرنس نہیں کرتی، اپنی فیملی کو لے کے چلتی ہیں، یعنی کہ خاتون ہی ہوتی جو گھر کو جنت بنا دیتی، نسلوں کی وارث ہوتی۔ کیپریکورن جو خواتین ہیں بڑی دبنگ، اولاد کے لیے اچھی، ہسبینڈ کے لیے اچھی، سسرال کے لیے اچھی، عزت دینے والی، سنبھالنے والی گھر کو، ایک سگڑ ہوتی ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں۔ اس کے بعد اب ہم دیکھتے ہیں کہ رمضان الکریم کا جو مبارک مہینہ جو پہلا عشرہ ہے وہ کیپریکورن والوں کے لیے کیسا رہے گا۔ پہلا عشرہ جو ہے وہ رحمتوں کا ہے، برکتوں کا ہے۔ روزہ ہمیں صبر سکھاتا ہے، نظم و ضبط سکھاتا ہے، ہمیں تقوی سکھاتا ہے۔ روزہ جسم کی خیرات ہے، اللہ سے کی قربت حاصل ہوتی رمضان المبارک کے مہینے۔ تو کیپریکورن والے جو حامل افراد ہیں روحانیت میں اضافہ کریں، اللہ سے زیادہ دل لگائیں۔ پیسہ آئے گا لیکن وہ خرچ بھی ہوتا جائے گا، محنت زیادہ کر رہے ہوں گے، اسٹرگل، تھکاوٹ لیں گے، لیکن یہ تھکاوٹ رہے گا نہیں جائے گی۔ جتنی محنت کریں گے شام کو اس کا پھل آپ کو ویسا ہی دکھائی دے گا۔ جلد بازی نہ کیجیے گا، جو آج آپ نے کام کیا اور آج اس کا رزلٹ نہیں ملا تو 3 دن بعد ملے گا۔ یہ عشرہ بہترین دیکھ رہا ہوں، اس میں کوئی نیگیٹو نہیں، صرف جو ہدایات ہیں کوئی بڑی انویسٹمنٹ نہیں کرنا، جو ہدایات ہیں کہیں جذباتی نہیں گھومنا، جو ہدایات ہیں اس میں آپ نے کوئی بزنس کو بند نہیں کر دینا، کسی باس سے کسی اپنے سے ناراضگی نہیں کر لیں، صحت کا بہت خیال رکھنا ہے، ڈرائیو وغیرہ بھی احتیاط سے کریں، غیر ضروری سفر جو چیز آپ کو شک میں ڈال رہی ہے کہ جی میں ادھر باہر جاؤں نہ جاؤں، یہ کام کروں نہ کروں، وہ چھوڑ دیجیے، اس کو ڈیلے کر دیجیے، استخارہ کر لیجیے اور کچھ ٹائم کے لیے چھوڑ دیجیے، انشاءاللہ اس کے ریزلٹس بہتر آئیں گے، اللہ کے حکم سے آئیں گے۔ تو کیپریکورن کے لیے ایک خوشخبری بھی بتانے جا رہا ہوں کہ 23 فروری سے لے کے 24 فروری تک جو چاند ہے وہ برج ثور میں ہوگا، یہ جو مون ہے ٹورس میں ہوگا، یہ چندر برق راشی میں ہوگا۔ یہ 2 دن بڑے کمال کے ہوں گے، محبت، شادی، راز، سفر، کام، کاروبار، آپریشن، ان ساری چیز، ایجوکیشن، بزنس، جاب، ان حوالے سے بہترین ہوگا۔ کوئی اہم کام کرنا چاہتے ہیں تو یہ 2 دن بڑے اہم ہیں، ان 2 دنوں میں اپنا کام آپ جو چاہتے ہیں کر لیجیے گا، بہتر رزلٹس آئیں گے۔ کل انشاءاللہ اللہ کے حکم سے دوبارہ ملاقات ہوگی ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔